अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैंस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। नून लीग ने ज़िमनी इंतखाबात में मैदान मार लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर मियां रियाज हुसैन पीरज़ादा की मुलाकात। ज़िमनी इंतखाबात में PP 98 का टर्न आउट 36.86% रहा। डिप्टी कमिश्नर लाहौर का तहसील शालीमार का दौरा, सफाई सुथराई के इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर खुशाब का मोहल्ला रौनकपुरा सरगोदा रोड का दौरा, पानी की अदम दस्तयाबी का नोटिस लिया। चिनियोड में खसरा सर उठाने लगा, DHQ अस्पताल 10 बच्चे जेर इलाज। शालीमार बाग में नाइट टूरिज्म का आगाज, तारीखी बाग रोशनियों, खुशबुओं और सकाफती मज़ाहिर के इम्तजाज से जगमगा उठा। RPO गुजरावाला का जिला हाफिजाबाद का दौरा, थाना वनी की तारड़ में खुली कचहरी लगाई। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद का पिंडी भटियां और जलालपुर भटियां का दौरा, सफाई सुथराई समेत दीगर कामों का जायजा लिया। हवेली लखा में नौजवान कत्ल, पुलिस ने चंद घंटों में कातिल को गिरफ्तार कर लिया। वजीराबाद पुलिस की बड़ी कार्रवाई, मंशियात की भारी खेप पकड़ ली। राइजिंग स्टार एशिया कप जीतने वाली पाकिस्तानी टीम वतन वापस पहुंच गई। बॉलीवुड स्टार लेजेंडरी अदाकार धर्मिंदर इंतकाल कर गए। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक, हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर। मुस्लिम लीग नून ने ज़िमनी इंतखाबात में मैदान मार लिया। कौमी असम्बली की तमाम 6 और पंजाब असम्बली की 7 में से 6 सीटों पर कामयाब। मशरिक डिजिटल के कमर जमान भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक कौमी असम्बली की 6 और सूबाई असम्बली की 7 नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के मुकम्मल नताइज सामने आ गए। तहरीक इंसाफ की छोड़ी हुई तकरीबन तमाम नशिस्तों पर नून लीग के उम्मीदवार कामयाब हो गए। नून लीग ने कौमी असम्बली की तमाम 6 नशिस्तों पर कामयाबी समेट ली, जबकि सूबाई असम्बली की 7 में से 6 नशिस्तें नून लीग के हिस्से में आईं। पीपल्स पार्टी ने सूबाई असम्बली की सिर्फ 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल की। ज़िमनी इंतखाबात में सबसे बड़ा अपसेट हरीपुर हल्का NA 18 में हुआ, जहां PTI की हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार शहरनाज को 43,776 वोटों से शिकस्त हुई। शहरनाज उमर अयूब की अहलियां हैं। ये नशिस्त उमर अयूब के नाअहल होने पर खाली हुई थी। NA 129 लाहौर के नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के हाफिज मियां मोहम्मद नुमान ने 63,441 वोट हासिल किए, जबकि PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 29,099 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। हल्का NA 128 की ये नशिस्त PTI के मियां अजहर की वफात से खाली हुई थी। हल्का NA 185 डेरा गाजी खान टो में भी नून लीग के मोहम्मद कादिर खान 82,416 वोट हासिल करने में कामयाब हुए। पीपल्स पार्टी के दोस्त मोहम्मद खोसा 49,262 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। NA 185 की ये नशिस्त PTI की जरताज गुल की नाअहली से खाली हुई थी। हल्का NA 143 साहिवाल 3 के गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद तुफैल जट 1,36,223 वोट लेकर कामयाब हो गए। NA 143 की ये नशिस्त PTI के हसन नवाज की नाअहली से खाली हुई थी। हल्का NA 104 फैसलाबाद 10 की नशिस्त भी नून लीग के हिस्से में आई, जहां दानियाल अहमद 52,791 वोट लेकर कामयाब करार पाए। NA 96 फैसलाबाद से मुस्लिम लीग नून के बिलाल बदर चौधरी सबसे ज्यादा 93,009 वोट हासिल करने में कामयाब रहे। पंजाब असम्बली के हल्का PP 87 मियांवाली से मुस्लिम लीग नून के अली हैदर नूर खान न्याजी 67,986 वोट लेकर कामयाब हो गए। PP 98 फैसलाबाद 1 में मुस्लिम लीग नून के आज़ाद अली तबस्सुम ने 44,388 वोटों के साथ कामयाबी समेट ली। PP 115 फैसलाबाद 18 से नून लीग के मोहम्मद ताहिर परवेज को 49,049 वोट मिले। आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद असगर सिर्फ 18,098 वोट ही हासिल कर सके। हल्का PP 116 फैसलाबाद 19 से मुस्लिम लीग नून के अहमद शहरियार 48,824 वोट लेकर कामयाब करार पाए। PP 203 साहिवाल 6 से मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद हनीफ 46,900 वोट लेकर कामयाब हो गए। सरगोदा के सूबाई हल्के PP 73 से मुस्लिम लीग नून के सुल्तान अली रांझा 71,770 वोट लेकर कामयाब करार पाए।
पंजाब असम्बली के हल्का PP 269 मुजफ्फरगढ़ 2 में मुस्लिम लीग नून को नाकामी का सामना करना पड़ा। पीपल्स पार्टी के मियां अलमदार अब्बास कुरैशी 55,611 वोट हासिल करके जीत गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर हाउसिंग एंड वक्फ मियां रियाज हुसैन पीरज़ादा की अहम मुलाकात। तरक्याती मनसूबों, अवामी फलाह और हाउसिंग सेक्टर में बेहतरी पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। हासिलपुर से मशरिक डिजिटल के रात अहमद अली की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर हाउसिंग एंड वक्फ मियां रियाज हुसैन पीरज़ादा ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से इस्लामाबाद में उनके ऑफिस में ख़ुसूसी मुलाकात की है। मुलाकात में वफाकी वजारत हाउसिंग के जारी मनसूबों, तमीराती शोबे में बेहतरी, अवामी फलाही स्कीमों और तरक्याती अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर हाउसिंग मियां रियाज हुसैन पीरज़ादा ने वज़ीर आज़म को हासिलपुर समेत जनूबी पंजाब में तरक्याती मनसूबों की रफ्तार, अवामी मसाइल और इनके हल के लिए किए गए इक़दामात से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने वज़ारत हाउसिंग की कारकर्दगी को सराहते हुए अवामी फलाह के मनसूबों में मज़ीद बेहतरी के लिए हदायत जारी की। फैसलाबाद के 2 कौमी और 3 सूबाई हलकों में ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून के तमाम उम्मीदवार कामयाब करार पाए। मशरिक डिजिटल के शबीर हुसैन आज़ाद की रिपोर्ट के मुताबिक इन हलकों में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के दौरान हल्का PP 98 में वोटर्स का बहुत ज़्यादा जोशो खरोश देखने में आया। इस हलके का दीगर 2 सूबाई हलकों की निस्बत सबसे ज़्यादा टर्न आउट रिकॉर्ड हुआ। इस हलके का टर्न आउट 36.86%, जबकि NA 96 जड़ावाला का टर्न आउट 26.46% रहा। हल्का NA 104 का टर्न आउट 13.23% रहा। इसी तरह हल्का PP 115 का टर्न आउट 22.73% और हल्का PP 116 का 22.94% रिकॉर्ड हुआ। इसी तरह PP 116 फैसलाबाद में रिटर्निंग अफसर ने साबिक MNA आबिद शेर अली को वोट की राजदारी पामाल करने पर नोटिस जारी कर दिया। आबिद शेर अली के पोलिंग स्टेशन में अपना वोट कास्ट करते हुए बैलेट पेपर पर मोहर लगाने की वीडियो मंजरे आम पर आई। एक शहरी ने ये वीडियो बनाकर अपलोड की थी, जिसे पुलिस ने चंद घंटों बाद गिरफ्तार कर लिया, जबकि आबिद शेर अली को नोटिस जारी किया गया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रज़ाक का तहसील शालीमार का दौरा, इंतज़ामी अमूर का तफसीली जायज़ा लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल, चीफ ऑफिसर MCL और DMC वासा भी उनके हमरा थे। DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने तारक शहीद रोड और शेर शाह रोड का दौरा किया। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार मोहम्मद साकिब तराजी ने ब्रीफिंग दी। सैयद मूसा रज़ा ने सड़कों, गलियों और बाज़ारों में सफाई सुथराई के इंतजामात का जायज़ा लिया। मज़ीद जानते हैं मशरिक डिजिटल के नुमाइंदे मोहम्मद अज़हर मुश्ताक से। जी अज़हर मुश्ताक। जी बिल्कुल, ज़िला लाहौर में म्यूनसिपल सर्विसेज की बेहतरी के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने तहसील शालीमार का दौरा किया, इंतज़ामी अमूर का जायज़ा लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल, चीफ ऑफिसर MCL और DMD वासा भी हमरा थे। DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने तारिक रोड और शेरशाह रोड का दौरा किया। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार मोहम्मद साकिब तराजी ने ब्रीफिंग दी। DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने सड़कों, गलियों और बाज़ारों में सफाई सुथराई के इंतजाम का जायज़ा लिया। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत मुकम्मल होने वाली गलियों और सड़कों का म्यार चेक किया गया और उनका कहना था मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की जानिब से सड़कों का पैच वर्क और स्ट्रीट लाइट्स की मरम्मत जारी है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर से मूसा रज़ा ने हिदायत जारी करते कहना था सफाई के इंतजाम को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए डोर टू डोर कलेक्शन मौसर बनाई जाए। रोड पैच वर्क में तमीराती मटीरियल के आला म्यार को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। शहर भर में खुले मेन होल्स पर फौरी ढक्कन लगाए जाएँ, कोई कोताही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी और रहायशी इलाकों से तजावज़ात और गैर कानूनी तमीरात का बिला इम्तियाज़ खात्मा करें। सरकारी जगह पर कायम गैर कानूनी जुगियों और को फौरी हटाकर जगह वागजार करवाई जाए। वासा तरक्याती मटीरियल सड़कों और गलियों से फौरी हटाए जाएँ। डिप्टी कमिश्नर लाहौर से मूसा रज़ा का कहना था शहरियों को इनकी दहलीज पर बेहतरीन म्यूनसिपल सर्विसेज की फराहमी जारी है। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर जदीद खतूत पर अस्तूर कर रहे हैं। सुथरा पंजाब मुहिम के तहत लाहौर को जीरो वेस्ट और मसाली शहर बनाएंगे। नकासी आपके निज़ाम की बेहतरी के लिए वासा काम 24 घंटे मुतहरिक रहें। अफसरान फील्ड में एक्टिव रहकर इंतजामी में बेहतरी यकीनी बनाई जाए। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अज़हर मुश्ताक, मशरिक डिजिटल लाहौर। डिप्टी कमिश्नर खुशाब फरवा आमिर का महल्ला रौनकपुरा सरगोदा रोड का दौरा, पानी की अदम दस्तियाबी का नोटिस, पाइपलाइनों की बहाली और मुरम्मत का काम जल्द मुकम्मल करने की हदायत की। खुशाब से सैयद हुसनैन शाह की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खुशाब फरवा आमिर के दौरे के मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल खुशाब खजाना कंवल, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट सुहेल सिकंदर रांझा, CEO MC खुशाब, सुंदस राबेल, SDO हाईवे पब्लिक हेल्थ समेत मुतलका महकमों के अफसरान मौजूद थे। डिस्ट्रिक्ट पब्लिक हेल्थ ऑफिसर मोहम्मद इमरान और डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट सुहेल सिकंदर रांझा ने डिप्टी कमिश्नर खुशाब को ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर खुशाब फरवा आमिर ने खुशाब मोहल्ला रौनकपुरा में पानी की अदम दस्तियाबी का नोटिस लेते हुए मुतलका अफसरान को 3 दिनों में वाटर पाइपलाइन की बहाली और मुरम्मत का काम मुकम्मल करके रौनकपुरा खुशाब में पानी की दस्तियाबी यकीनी बनाने
اور تحریری رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب نے شوالا سیم نالہ محلہ قاسم پورہ رونق پورہ میں صفائی انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزٹ کے دوران ستھرا پنجاب کے افسران کی غیر موجودگی پر ڈپٹی کمشنر خوشاب نے اظہار برہمی کیا اور ہدایت کی کہ آئندہ غیر حاضر افراد کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے جوہر آباد مظفر گھر روڈ ہموکے موڑ کیٹل مارکیٹ کے لیے مختص جگہ سیٹلائٹ ٹاؤن جوہر آباد میں واقع واٹر سپلائی کا بھی وزٹ کیا۔ محکمہ صحت کی جانب سے بچوں کو خسرہ سے بچاؤ کے لیے خسرہ اور روبیلا ویکسینیشن کے باوجود چنیوٹ میں خسرہ سر اٹھانے لگا۔ ڈی ایچ کیو ہسپتال میں خسرہ سے متاثرہ 10 بچے زیر علاج ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں مشرق ڈیجیٹل کے ملک نواز سے۔ جی ملک نواز۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ڈی ایچ کیو ہسپتال میں۔ اگر بات کی جائے خسرہ اور روبیلا کے حوالے سے تو ضلع بھر میں جو ہے وہ خسرہ اور روبیلے کے کیسز جو ہے رپورٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اگر بات کی جائے ڈی ایچ کیو ہسپتال میں تو ڈی ایچ کیو ہسپتال میں اس وقت 10 بچے جو ہے وہ خسرہ اور روبیلا میں جو ہے زیر علاج ہیں۔ ہسپتال انتظامیہ کے مطابق 3 بچے جو ہے وہ ان میں خسرہ کی تشخیص جو ہے وہ ہو چکی ہے، جبکہ 7 بچوں میں تشخیص جو ہے وہ ابھی باقی ہے اور 10 بچے جو ہے اس وقت زیر علاج ہیں، جبکہ ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت ہیلتھ کی جانب سے مختلف مقامات پر جو ہے وہ بچوں کو خسرہ اور روبیلا کے ویکسین لگانے کے جو کانٹر قائم کر دیے گئے ہیں اور مختلف ٹیمیں جو ہے وہ گھر گھر جا کر خسرے اور روبیلا کے ویکسین جو ہے وہ بھی لگائی جا رہی ہے، جبکہ اس کے باوجود جو ہے خسرے اور روبیلا کے کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہو رہے ہیں۔ جب اس حوالے سے ہماری طبی مارین سے بات ہوئی تو طبی مارین کا یہی کہنا ہے کہ ویکسین کی ٹیمیں جو ہیں وہ گھر گھر جا کر بچوں کو حفاظتی جو ہے ویکسین لگائی جا رہی ہیں، جبکہ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو خسرہ اور روبیلا کی ویکسین لازمی لگائیں تاکہ ان کی زندگی کو محفوظ بنایا جائے۔ جی وارڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نے پہلی بار شالیمار باغ میں چاندنی راتیں کے عنوان سے نائٹ ٹورزم کا آغاز کر دیا۔ تاریخی مغلیہ دور کا شالیمار باغ روشنیوں، خوشبوؤں، فنون لطیفہ اور ثقافتی مظاہر کے امتزاج سے جگمگا اٹھا، جس نے آنے والے تمام مہمانوں کو چاندنی سے بھرپور ناقابل فراموش تجربہ فراہم کیا۔ مزید جانتے ہیں مشرق ڈیجیٹل کے محمد اظہر مشتاق سے۔ جی اظہر مشتاق۔ جی بالکل، حکومت پنجاب کی سیاحت کے فروغ کی پالیسی کے تحت ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نے پہلی بار شالیمار باغ میں چاندنی راتیں کے عنوان سے نائٹ ٹور کا آغاز کیا۔ تاریخی مغلیہ دور کا شالیمار باغ روشنیوں، خوشبوؤں، فنون لطیفہ اور ثقافتی مظاہر کے امتزاج سے جگمگا اٹھا، جس میں آنے والے تمام مہمانوں کو چاندنی سے بھرپور ناقابل فراموش تجربہ فراہم کیا۔ یہ ٹور یونیسکو کے عالمی ورثہ قرار دیے گئے۔ شالیمار باغ کو روشنیوں، موسیقی اور مغلیہ خوبصورتی کے دلکش امتزاج میں تبدیل کیا گیا۔ آنے والوں کا استقبال روشن راستوں، روایتی سجاوٹ اور پرسکون ماحول میں کیا گیا، جو شالیمار کمپلیکس کی شاہانہ عظمت کا حسین عکاس تھا۔ اس تقریب میں آنے والے مہمانوں کو ایک جامع ثقافتی تجربہ فراہم کیا گیا، جس میں لائیو انسٹرومنٹ پرفارمنس، کلاسیکل رقص، ثقافتی کہانیاں، تاریخی ماحول سے ہم آہنگ سجاوٹ اور خصوصی طور پر ترتیب دیا گیا۔ گائیڈ ٹور بھی اس میں شامل تھا، جس میں شالیمار باغ کی تاریخی اہمیت کو نمایاں کیا گیا۔ خاندانوں، سیاحوں، تاریخ کے شائقین اور ثقافت سے محبت کرنے والوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور چاندنی رات کے منفرد ماحول کو بے حد سراہا۔ تقریب کی کامیابی پر ڈائریکٹر جنرل ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نجم الثاقب نے کہا، ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی حکومت پنجاب کی رہنمائی کے تحت سیاحت کے فروغ کے لیے جدید اور ثقافتی رنگ سے بڑے تجربات متعارف کروا رہی ہے۔ چاندنی راتیں ہمارے اس عزم کی عکاسی کرتی ہے کہ ہم لاہور کی تاریخی شناخت کو محفوظ رکھتے ہوئے اسے عوام کے ساتھ ایک نئے اور گہرے ربط کے ساتھ پیش کریں۔ آج آنے والے مہمانوں کا بے مثال رد عمل اس بات کا ثبوت ہے کہ لوگ اپنے ورثے سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اظہر مشتاق، مشرق ڈیجیٹل، لاہور۔ آر پی او گجرانوالہ طیب حفیظ چیمہ کا ضلع حافظ آباد کا دورہ، تھانہ ونی کے تارڑ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ حافظ آباد سے بلال منیر تارڑ کی رپورٹ کے مطابق پولیس لائنز آمد پر پولیس کے چاق و چوبند دستے نے آر پی او طیب حفیظ چیمہ کو سلامی پیش کی۔ آر پی او گجرانوالہ نے یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ طیب حفیظ چیمہ نے عوامی مسائل کے حل کے لیے تھانہ ونی کے تارڑ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں شہریوں کی شکایات اور مسائل کو سنا گیا اور موقع پر ہی متعلقہ افسران کو ہدایات جاری کی گئیں۔ آر پی او گجرانوالہ نے پولیس لائن میں متفرق سٹور، کوت، آر ایم سی سینٹر اور دیگر برانچز کا تفصیلی معائنہ کیا اور ضروری ہدایات جاری کیں۔ آر پی او طیب حفیظ چیمہ نے ڈی پی آفس حافظ آباد میں نئے تعمیر ہونے والے ایس پی انویسٹیگیشن آفس کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ اب بڑھتے ہیں بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔
ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل۔ جہاں صحافت صرف صحافت نہیں ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ خبر شامل کریں گے حافظ آباد سے، جہاں محکمہ تعلیم پنجاب کی ہدایت کے مطابق حافظ آباد کے سرکاری اسکولوں میں صفائی ستھرائی، رنگ و روغن، قومی ماڈلز کے تنصیب، اساتذہ کے ڈریس کوڈ، شجر کاری کے بہترین اقدامات کر کے اسکولوں کو مثالی بنا دیا گیا۔ حافظ آباد سے بیورو چیف مشرق ڈیجیٹل کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے حافظ آباد کے اسکولوں کی ویڈیوز اور تصاویر اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اپلوڈ کر دی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات اور سیکریٹری تعلیم نے اسکولوں میں بہترین انتظامات کرنے پر ضلع افسران کو شاباش بھی دی۔ سی ای او ایجوکیشن محمد اکرم اشرف نے بتایا، اسکولوں میں بچوں کو روزانہ اسمبلی سیشن میں ڈینگی سے بچاؤ، ٹریفک قوانین پر عمل درآمد، ہیلمٹ کے استعمال اور اسموک سے بچاؤ کے لیے خصوصی لیکچر اور آگاہی دی جا رہی ہے۔ محکمہ تعلیم حافظ آباد کے ضلع افسران، اسکولوں کے ہیڈز، اساتذہ اور بچوں کی مشترکہ کوششوں سے اسکولوں کو ہر لحاظ سے مثالی بنایا گیا ہے۔ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کانا کے زیر اہتمام اسپورٹس میلے کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ رشتہ ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کی رپورٹ کے مطابق تقریب میں مشیر وزیر اعظم شبیر احمد عثمانی، ایم پی اے میاں عمران جاوید، ایم پی اے رانا راشد میناز، سابق ناظم رمضان مستانہ، سابقہ ڈپٹی ڈی او چودھری امین سندھو، کونسلر سید انتظار علی مدنی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ تقریب کی صدارت صدر پی ایس اے کانا منیر یاسر نے کی۔ ایم پی اے رانا راشد میناز نے اپنے خطاب میں کہا، نوجوانوں کو میدان کی طرف لانا وقت کی ضرورت ہے۔ مرکزی پریس کلب کانا کے عہدیداران نے بھی اسپورٹس میلے میں شرکت کی اور نوجوانوں کے لیے ایسی سرگرمیوں کے انعقاد پر تنظیم کی کاوشوں کو سراہا۔ حویلی لکھا کے بابا بلے سائیں قبرستان کے نواح میں نوجوان عمیر قتل، پولیس نے چند گھنٹوں میں مفرور قاتل کو گرفتار کر لیا۔ حویلی لکھا سے مشرق ڈیجیٹل کے زاہد اقبال ملک کی رپورٹ کے مطابق بابا بلے سائی قبرستان کے نواح میں 3 افراد کاشف عرف کاشی، علی وٹو اور حسن نے فائرنگ کر کے نوجوان عمیر رشید کو قتل کر دیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ڈی ایس پی بصیر پور سید انور اور ایس ایچ او حویلی لکھا غازی چودھری محمد سرور موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے بروقت اور مؤثر کارروائی کرتے ہوئے 10 گھنٹے سے بھی کم وقت میں ملزم کاشف عرف کاشی کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق 1 روز قبل ملزم کا مقتول کے بھائی شان رشید سے جھگڑا ہوا تھا۔ بجلی چوروں کے خلاف بھرپور گرینڈ آپریشن جاری ہے۔ غیر قانونی کنڈے، ڈائریکٹ سپلائیز اور ٹیمپرڈ میٹر کی بڑی تعداد ضبط، مقدمات درج کر لیے گئے۔ نشتہ ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کی رپورٹ کے مطابق ایس سی 5 سرکل چودھری محمد حسین کی نگرانی میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن میں لاکھوں یونٹس کی ریکوری اور سینکڑوں ایف آئی آرز کا اندراج کیا جا چکا ہے۔ سعود سرکل کے ایس سی چودھری محمد حسین نے مرکزی پریس کلب کانا کے وفد سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے بتایا، اے بی سی کیبل کی تیز رفتار تنصیب سے کنڈا کلچر کے خاتمے کی راہ ہموار ہو رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بجلی چوروں کے خلاف بلا امتیاز آپریشن مزید تیز کیا جا رہا ہے۔ تھانہ مصطفیٰ آباد کے ایس ایچ او کے عملہ کے ہمراہ ستوکی میں کارروائی۔ بدنام زمانہ منشیات فروش حیدر راجپوت گرفتار، ملزم کے قبضے سے 2 کلو منشیات برآمد کر لی گئی۔ قصور سے عامر سہیل کی رپورٹ کے مطابق پولیس نے مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ ڈی پی او قصور کا کہنا ہے، ضلع قصور سے منشیات کا مکمل خاتمہ قصور پولیس کا مشن ہے۔ تھانہ صدر پولیس کی بڑی کارروائی، منشیات کی بھاری کھیپ پکڑ لی۔ بین الاضلاعی منشیات فروش کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ وزیر آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد علی کی رپورٹ کے مطابق ملزم سے 21 کلو 80 گرام چرس، 1200 گرام افیون اور سپلائی میں استعمال موٹر سائیکل برآمد کر لیا گیا۔ ملزم عمران نے انکشاف کیا ہے کہ وہ کمیشن کے بدلے سہیل عرف گوگے خان کی منشیات سپلائی کرتا ہے۔ ڈی ایس پی وزیر آباد کی زیر نگرانی ملزم سہیل عرف گوگے کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ اب بڑھتے ہیں بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ، اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل۔ جہاں صحافت صرف صحافت نہیں ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔
वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। मांगा मंडी के नवाही इलाके इत्तफाक कॉलोनी में गंदी रुई के ज़रात से इलाका मकीन बीमारियों में मुब्तला होने लगे। इलाका मकीनों का आला हुकाम से फौरी नोटिस का मुतालबा। लाहौर से मशरिक डिजिटल के शेख मोहम्मद लतीफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक सुंदर स्टेट के करीब वाक़िया इत्तफाक कॉलोनी में मजदूरों के 28 खानदान अरसा 18 साल से रिहाइश पजीर हैं। कॉलोनी की दीवार के साथ कायम नूर टेक्सटाइल, जहां दूसरी मिलों से गंदी रुई लाकर साफ की जाती है। रुई के गंदे ज़रात उड़कर घरों में आते हैं, जिससे मकामी लोगों को टीबी की बीमारी और फेफड़ों का मसला लाहक हो गया है। इलाका मकीनों का कहना है कि मामले को फौरी नोटिस लेते हुए इत्तफाक कॉलोनी में रिहाइश पजीर अफराद को इस मौत और बीमारियों से बचाया जाए और इस गैर कानूनी काम को रोका जाए और फौरन फैक्ट्री को सील किया जाए। जराइम पेश अफराद के खिलाफ पुलिस इन एक्शन। थाना भिकी पुलिस ने शहरियों को बढ़ती शिकायत पर हंगामी गश्त शुरू कर दिया। खारियावाला से मशरिक डिजिटल के हाफिज सलीम की रिपोर्ट के मुताबिक SHO वाजिद अब्बास ने वाज़ेह हदायत जारी की हैं कि चोरों, नकबजनों और मशकूक अफराद के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाए। पुलिस टीमें रात गया तक गलियों, बाज़ारों और अहम मकामात पर मुसलसल गश्त करें और मशकूक अफराद की सख्त चेकिंग की जाए। प्रेस क्लब रजिस्टर्ड फारियावाली के सदर मजहर इकबाल तारर की उम्रे के बाद वतन वापसी। अहबाब मुबारकबाद देने घर पहुंच गए। मंडी भाउद्दीन से मशरिक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील फालिया के फारियावाली चक ज़ाहिर में प्रेस क्लब रजिस्टर्ड फारियावाली के सदर मजहर इकबाल तारर उम्रे की सादत हासिल करके घर पहुंचने पर सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मोहम्मद अशरफ कौंदल, नायब सदर प्रेस क्लब फारियावाली रजिस्टर्ड फयाज रसूल मिर्जा के हमरा उनकी रिहाइश पर मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पंजाब यूनिवर्सिटी ने 16 साल बाद ऑल पाकिस्तान बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप जीत ली है। वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अली ने टीम के खिलाड़ियों और ओहदेदारान से मुलाकात की, जो फतह का जश्न मनाने ढोल लेकर VC ऑफिस पहुंचे थे। मशरिक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब यूनिवर्सिटी ने ऑल पाकिस्तान HEC यूनिवर्सिटी बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में पहली पोजीशन हासिल की है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने 16 साल बाद 92 पॉइंट्स के साथ पहली पोजीशन हासिल की। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर ने 72 पॉइंट्स के साथ दूसरी और यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब का 70 पॉइंट्स के साथ तीसरा नंबर रहा। पंजाब यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर स्पोर्ट्स डॉक्टर शबीर सरवर ने कहा, यह पंजाब यूनिवर्सिटी की बॉडी बिल्डिंग टीम की तारीखी फतह है। इसकी वजह VC डॉक्टर मोहम्मद अली की खेल दोस्ताना पॉलिसियाँ और टीम मैनेजर नदीम मुनीर, कोच और खिलाड़ियों की अनथक मेहनत है। VC डॉक्टर मोहम्मद अली ने इस तारीखी फतह पर टीम और ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश की। राइजिंग स्टार एशिया कप जीतने वाली पाकिस्तानी टीम वतन वापस पहुंच गई। पाकिस्तानी शाहीन्स ने इतवार की रात सनसनीखेज मुकाबले के बाद सुपर ओवर में बांग्लादेश A को शिकस्त देकर तीसरी बार राइजिंग स्टार एशिया कप अपने नाम किया। दोहा में मैच खेलने के बाद पाकिस्तानी टीम की वापसी की फ़्लाइट पहले से तय थी। रिपोर्ट के मुताबिक मैच और इख्तितामी तकरीब के बाद खिलाड़ी भागम भाग एयरपोर्ट पहुंचे और बमुश्किल फ़्लाइट पकड़ सके। लाहौर आमद के बाद खिलाड़ियों ने अपने अपने घरों की राह ली। बॉलीवुड के लेजेंडरी अदाकार धर्मेंद्र इंतकाल कर गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक धर्मेंद्र 24 नवंबर को तवील अलालत के बाद 99 बरस की उम्र में चल बसे। रिपोर्ट के मुताबिक धर्मेंद्र को सांस लेने में दुश्वारी की वजह से मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया था। धर्मेंद्र को 2 हफ्ते कबल भी सांस लेने में दुश्वारी के बायस अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जिसके बाद भारतीय मीडिया ने उनके इंतकाल की झूठी खबरें नशर की थी। धर्मेंद्र के अहल खाना ने भारतीय मीडिया की झूठी खबरों पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए उनकी तरदीद की थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक धर्मेंद्र ने अपनी आखिरी फिल्म 21 में अदाकारी की थी, जो 25 दिसंबर को रिलीज़ होने वाली है। धर्मेंद्र ने 1960 में फिल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे से करियर का आगाज़ किया। 6 दहाइयों पर मुश्तमिल अपने सफ़र में बॉलीवुड को शोले, यादों की बारात, मेरा गांव मेरा देश, फूल और पत्थर जैसी यादगार फिल्में दी। उन्हें 2012 में हुकूमत हिंद ने पद्म भूषण अवार्ड से नवाजा। पंजाब के लुधियाना में धर्मेंद्र केवल कृष्ण देवल के नाम से पैदा होने वाले अदाकार ने 19 साल की उम्र में प्रकाश कौल से शादी की। बाद अज़ां व अदाकारा हेमा मालिनी के साथ रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हुए। अपनी बढ़ती उम्र के बावजूद धर्मेंद्र सोशल मीडिया पर मुतहरिक रहे। वो अक्सर अपनी वीडियोस में काश्तकारी, सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी और मुस्बत सोच के बारे में मशवरे देते थे। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।